बिंदारो, हम अपनी दुआ के अंदर जो हमारा तीसरा पाठ है, कुनूत के अंदर हम हाथ उठा के दुआ मांगा करते हैं, मगर इस कुनूत में हम हाथ नहीं उठाते। हम कहते हैं ला फत्ता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फिकार तवस्सलु इंदल मसाइब बिमौलाकुमिल हाज़िरिल मौजूद शाह करीम अल हुसैनी। मौलाना हज़रत इमाम पे सल्लल्लाहु पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली। उहद की लड़ाई थी, मुसलमानों ने लड़ाई जीत ली, काफिर भाग गए। 3000 काफिर मुनाफिक थे, मुसलमान थोड़े थे लेकिन लड़ाई जीत ली। अबू सुफियान अपने लश्कर को लेकर भाग गया। जब काफिर भाग गए, मुसलमानों ने समझा कि अभी तो लूटने का टाइम है, तलवारें रख दी, तीर कमान भाले रख दिए, ढालें रख दी और मुशरकीन के जो कैंप थे उनको लूटना शुरू किया। उहद मदीने के बाहर 3 मील पे एक मकाम का नाम है। रसूल अकरम ने जब ये लड़ाई लड़ने का वक्त आया, फरमाया कि हम किला बंद होकर मदीने में रहें और लड़ें। असहाबा ने कहा नहीं या नबी, हम बाहर जाके लड़ें। नबी ने फिर कहा, लेकिन सुहाबी माने नहीं। अच्छा, रसूलुल्लाह ने अपनी पीठ के पीछे यानी इस्लामी लश्कर के पीछे एक छोटी सी पहाड़ी है। इस पहाड़ी में एक दर्रा है जिसको इंग्लिश में पास कहते हैं। यहां अबू राफे नाम के एक आदमी को 50 तीर अंदाज दे के नबी फरमाया कि यहां तुम पहरा दो, इस तरफ से दर्रे से कोई आवे नहीं। दर्रा इतना छोटा है कि मुश्किल से एक आदमी चल सके। हुजूर फरमाया, ऐ अबू राफे, अगर हम लड़ाई जीत जावें या हार जावें तुम्हें यह देखना नहीं, मैं तुम्हें जब तक न बुलाऊं ये जगह मत छोड़ना, भले खुदा। उसको तो वहां बिठाया। यहां जब मुसलमानों ने लूटना शुरू किया, मुशरिकीन का जो एक बड़ा बहादुर शख्स था, उसका नाम था खालिद बिन वलीद, जिसको हजरत उमर ने सैफुल्लाह का लक़ब दिया था। उसने पीछे से दर्रे के पास पहुंच के इंतजार किया। ये जो 50 आदमी ऊपर थे, इन्होंने नीचे देखा कि काफिर तो भाग गए और मुसलमान लूट रहे, हम रह गए। इन्होंने भी अपनी जगह छोड़ दी और लूट में शामिल हो गए। दर्रा खाली हो गया। इस दर्रे में से 100-150 बहादुरों को लेकर खालिद बिन वलीद ने मुसलमानों को ऊपर हमला कर दिया। मुसलमान लूट रहे थे, खाली हाथ थे, निहत्थे थे, न तलवारें थी न भाले थे। वो कत्ले आम चला के बड़े बड़े बहादुर मारे गए। इसी दौर के अंदर हजरत अमीर हमजा जो रसूलुल्लाह के चाचा थे, बड़े बहादुर थे, उसको भी वाहशी नाम के एक आदमी ने हंदा के कहने पे भाला मारा और मार डाला। मुसलमान भाग गए, नबी को अकेला छोड़ के भाग गए। हजरत अबू बकर भी भाग गए, उमर भी भाग गए, उस्मान भी भाग गए, अब्दुर्रहमान इब्न औफ भी भाग गए, सब बहादुर भाग गए, कोई ना रहा। काफिरों ने देखा मोहम्मद अब अकेला रह गया, आए हमला करने के लिए। उस वक्त रसूल अकरम ने जोर से आवाज लगाई, या अली। मौला अली भागते हुए आए और इन काफिरों को मार के भगाया। दूसरी तरफ से दूसरे आए, उनको मार के भगाया। जो जो आता रहा रसूलुल्लाह के ऊपर हमला करने के लिए, उनको भगाते रहे, भगाते रहे, भगाते रहे। हजरत अली ने उस वक्त वो काम किया कि जिब्रील अमीन नबी के पास आके कहते हैं कि आज अली ने आपकी जान बचाई। ये जिब्रील अमीन के अल्फाज हैं।
لا فتح الا علی، فتح کہتے ہیں بہادر کو. اس فتح کے اندر ہے نہیں ہے، فے تے کے اوپر شد ہے. فتح، لا فتح، نہیں کوئی بہادر الا علی، علی کے سوا، اور نہیں کوئی تلوار ذوالفقار کے سوا. لا سیف، کوئی تلوار نہیں الا ذوالفقار. ہم اس چیز کو اپنی دعا میں پڑھتے ہیں. یہ الفاظ پڑھ لینے کے بعد پھر ہم نیچے کرتے ہیں کہ توسلوا عند المصائب، مصیبت کی جمع پلورل مصیبت کا مصائب ہے. اپنی مصیبتوں میں وسیلہ ڈھونڈو. بمولاکم الحاضر الموجود، اپنے مولا کا جو تمہارے درمیان حاضر ہے اس کا وسیلہ ڈھونڈو اپنی مصیبتوں میں. اوپر وہ الفاظ جو حضرت جبریل نے کہے ہم دوہرا کے پھر جب یہ کہتے ہیں تو وہ اس چیز کو یاد کرانے کے لیے کہ رسول اللہ کے اوپر جب مصیبت آئی تو علی کو پکارا. توسلوا عند المصائب، اپنی مصیبتوں کے اندر وسیلہ ڈھونڈو اپنے مولا کا جو تمہارے اندر حاضر بیٹھا ہے. علی حاضر تھے اس وقت، علی کو پکار کیا اور علی نے آ کے مدد کی. دیندارو، ہماری جو دعا ہے اس کے کبھی ایک ایک لفظ کا آپ خیال کرو. پڑھتے وقت آپ دعا کے ساتھ اس طرح فلوٹ ہو کہ جس طرح سے بولنے والے کے الفاظ جا رہے ہیں آپ وہ چیز محسوس کرو جو بولی جاتی ہے. آپ اس چیز کو سمجھو جو بولا جاتا ہے اور اس چیز کو ہضم کرو کہ جو سن رہے ہو دعا کے الفاظ میں. آپ کے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. دعا کے اندر کامل دھیان ہونا چاہیے، یکسوئی ہونی چاہیے، کیونکہ ہم دعا کے اندر خدا کے اس نور کے ساتھ ہم کلامی کر رہے ہیں. دعا میں ادھر ادھر کے خیالات نہیں ہونے چاہیے. ہم دعا میں کیا پڑھ رہے ہیں اس سے ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے، ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے. دنیا کے اندر ایسا کوئی انسان نہیں آج تک پیدا ہوا کہ جس کی ساری زندگی خوش و خرم گئی ہوئے. زندگی کے اندر مصیبتیں ہیں، مصیبتیں دکھ زیادہ ہیں، خوشیاں اور سکھ کم ہیں. اپنی مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے ہم محتاج ہیں مولا کے اس نور سے کہ جس نے نبیوں کی بھی مدد کی. ہم خوش نصیب ہیں 100 کروڑ مسلمانوں میں ہم اسماعیلی 2 کروڑ سے بھی کم ہیں. 100 کروڑ مسلمان ہیں آج دنیا میں. ہماری حالت کچھ بھی نہیں، 2% بھی نہیں. لیکن ان تمام باقی کے 98% جو باقی ہیں ان سے زیادہ ہم خوش نصیب اس لیے ہیں کہ ہمارے اندر وہ حاضر موجود بیٹھا ہے. رسول اللہ کے زمانے کا آپ خیال کرو، مسلمانوں کے دلوں میں کتنی راحت اور تقویت تھی. کچھ بھی ہو جاتا تھا تو نبی کے پاس دوڑ کے چلے جاتے تھے. یا نبی یہ تکلیف آ گئی، حضور اس کو گائیڈ کرتے تھے، صلاح دیتے تھے، مشورہ دیتے تھے، پھر دعا کرتے تھے. ہمارا حال ایسا ہی ہے. کوئی بھی بات ہوتی تھی نبی کے پاس لوگ پہنچ جاتے تھے اور نبی ان کے لیے ماں اور باپ کی طرح شفقت بھرے جواب دیتے تھے، مدد کرتے تھے، دعا کرتے تھے، رستہ بتاتے تھے. آج دنیا کے اندر 98 کروڑ مسلمانوں میں ایسا ایک بھی نہیں، لیکن 2 کروڑ اسماعیلیوں میں ایسا ہے. بیمار ہو جاتے ہیں، ڈاکٹر وغیرہ فیل ہو جاتے ہیں، کہیں سے ہمیں مرض کا پتہ نہیں لگتا، تندرستی سے ہم دور ہٹ جاتے ہیں، تھک جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، خوف پیدا ہو جاتا ہے. مولا کے پاس پہنچ جاتے ہیں. پرسنلی نہیں جاتے تو ہم خط لکھتے ہیں، عریضے بھیجتے ہیں. مولا ہمیں جواب دیتا ہے یہ ڈاکٹر کے پاس جاؤ، یہ دوا کرو، میں دعا کرتا ہوں اچھے ہو جاؤ گے. ہمارے دل کو تقویت مل جاتی ہے.
पैसे की तकलीफ आ जाती है, बिजनेस खराब हो जाता है, कहीं थाक नहीं लगता, हम इमाम के पास पहुंच जाते हैं, वो हमें रहनुमाई करता है।